अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी होस्ट इरफा। अगर आप बुध मिज़ान से ताल्लुक़ रखते हैं तो 27 जून से 1 जुलाई के दरमियान आने वाले ये चंद दिन आपकी ज़िंदगी में ऐसे फैसले, ऐसे मौक़े और ऐसे राज लेकर आ सकते हैं जो आपकी किस्मत का रुख बदल दें। कायनात इस वक्त आपको बार बार इशारा दे रही है कि तवाज़ुन, ताल्लुकात और किस्मत से जुड़े कुछ अहम मामलात अब अपने अंजाम की तरफ बढ़ रहे हैं। क्या कोई ऐसा शख्स दोबारा आपकी ज़िंदगी में आने वाला है? क्या कोई बड़ी खुशखबरी आपका इंतज़ार कर रही है? या फिर सितारे आपको किसी ऐसे फैसले से आगाह करना चाहते हैं जो आपके मुस्तकबिल को मुकम्मल तौर पर बदल सकता है? अगर आप इन तमाम सवालों की जवाब जानना चाहते हैं तो आज की वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि 27 जून से 1 जुलाई के दरमियान बुध इंसान के लिए किस्मत की कई हैरानकुन इशारे ले रही है। खुशामदीद है आपका अपने चैनल टुडे हॉरोस्कोप उर्दू में, जहाँ हम रोजाना आपके लिए सितारों के राज, सियारों की पोजीशन, मोहब्बत, करियर, दौलत, किस्मत और आपकी बुर्ज की मुकम्मल तफसीली वीडियो लेकर आते हैं। अगर आप अभी तक हमारे चैनल का हिस्सा नहीं बने तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन कीजिए ताकि आप अपनी हर बुर्ज की हर नई अपडेट सबसे पहले हासिल करें। तो आइए जानते हैं कि 27 जून से 1 जुलाई के दरमियान बुध मिज़ान के लिए सितारे क्या खास पैगाम और कौन से अहम राज लेकर आ रहे हैं। 27 जून से 1 जुलाई के दौरान बुध मिज़ान अफराद के लिए सियारों की पोजीशन काफी दिलचस्प और मस्बत तब्दीलियों की तरफ इशारा कर रही है। इस दौरान ज़हरा, जो आपका हाकिम सियारा, आपकी शख्सियत, ताल्लुकात और फैसलों पर गहरा खास असर डाल रही है। आपके अंदर तवाज़ुन कायम रखने, मामलात को बेहतर अंदाज में समझने और दूसरों के साथ हमआहंगी पैदा करने की सलाहियत पहले से ज़्यादा मजबूत हो सकती है। सूरज की मौजूदा पोजीशन आपकी तवज्जो, करियर, इज्जत और मुस्तकबिल के अहदाफ की तरफ ले जा सकती है। मुमकिन है आप अपनी ज़िंदगी के किसी अहम मामले में वाज़ेह फैसला लेने की कोशिश करें या कोई ऐसा मौका आपके सामने आए जो आपकी तरक्की का सबब बने। इस दौरान आपकी मेहनत दूसरों की नज़र में भी आ सकती है। मरकरी की तवानाई आपकी सोच, मनसूबाबंदी और गुफ्तगू को मुतासिर कर रही है। अगर आप किसी अहम मुआहदे, इंटरव्यू, कारोबारी फैसले या नई शुरुआत के बारे में सोच रहे हैं तो ये वक्त मालूमात इकट्ठी करने और समझदारी के साथ कदम उठाने का, जल्दबाजी के बजाय दानिशमंदाना फैसला आपको ज्यादा फायदा दे सकता है। चांद की बदलती हुई कैफियत बाजुकात आपको जज्बाती बना सकती है, खासतौर पर खानदानी करीबी ताल्लुकात से मुतल्लिक मामलात में। लेकिन अगर आपने अपने जज्बात पर काबू रखें और हर सूरत हाल को सुकून से देखें तो कई पेचीदा मामलात आसानी से हल हो सकते हैं। मरीज की मौजूदगी आपके अंदर नई तवानाई और अमल करने का जज्बा पैदा कर सकती है, लेकिन साथ ही ये भी इशारा दे रही है कि गुस्से या जल्दबाजी से बचना जरूरी होगा। सब्र के साथ उठाया गया एक कदम जल्दबाजी में लिए गए कई फैसलों से बेहतर साबित होगा। मजमूई तौर पर 27 से 1 जून जुलाई तक सियारों की ये पोजीशन बुध मिज़ान अफराद के लिए नए मौके, ज़हनी वजाहत, बेहतर फैसलों और ज़ाती तरक्की की तरफ इशारा कर रही है। अगर आप तवाज़ुन बरकरार रखकर आगे बढ़ेंगे तो ये दिन आपके लिए खुशकिस्मत साबित हो सकता है। 27 जून से 1 जुलाई के दौरान बुध मिज़ान अफराद के लिए मोहब्बत और रिश्तों के मामलात खास अहमियत इख्तियार कर सकते हैं। आप फितरतन मोहब्बत, तवाज़ुन और खूबसूरत ताल्लुक को पसंद करने वाले इंसान हैं और इसी वजह से इस हफ्ते आप अपने रिश्तों को पहले से ज़्यादा संजीदगी से महसूस कर सकते हैं। अगर आप पहले से किसी रिश्ते में हैं तो ये वक्त एक दूसरे को बेहतर समझने, दिल की बात खुलकर करने और गलत फहमियों को दूर करने का बेहतरीन मौका दे सकता है। अगर एक छोटी सी तवज्जो, एक नरम जुमला या एक खुलूस भरा रवैया आपके ताल्लुक को पहले से ज़्यादा मजबूत बना सकता है। सिंगल बुर्ज मिज़ान अफराद के लिए भी ये वक्त दिलचस्प साबित हो सकता है। मुमकिन है किसी नई मुलाकात, किसी पुराने जानने वाले या किसी गैर मुतवक्का राब्ते के जरिए मोहब्बत का एक नया बाब खुलने के आसार पैदा हों। आपकी शख्सियत में इस दौरान एक खास कशिश मौजूद रहेगी जिसकी वजह से लोग आपकी तरफ मुतवज्जो हो सकते हैं। ताहम सितारे मशवरा दे रहे हैं कि सिर्फ जज्बात में बह कर कोई फैसला न करें, बल्कि सामने वाले शख्स के किरदार और नीयत को अच्छी तरह समझें। अगर हालिया दिनों में किसी करीबी शख्स से फासले या खामोशी पैदा हो रही है तो यह हफ्ता इन ताल्लुकात को दोबारा बेहतर बनाने का मौका भी दे सकता है। अना को एक तरफ रखकर अगर आप पहल करें तो बहुत से मामला आसानी से सुलझ सकते हैं। कायनात आपको ये पैगाम दे रही है कि सच्ची मोहब्बत सिर्फ खूबसूरत अल्फाज से नहीं बल्कि एतमाद, एहतराम और मुसलसल साथ निभाने से मजबूत होती है। अगर आप अपने दिल की सच्चाई के साथ आगे बढ़ेंगे तो 27 जून से 1 जुलाई की ये दिन आपकी मोहब्बत भरी जिंदगी में खुशगवार तब्दीलियां ला सकते हैं। 27 जून से 1 जुलाई के दौरान बुध मिज़ान अफराद के लिए ट्रैवल और टूर्स के मामला काफी मस्बत दिखाई दे रहे हैं। इस हफ्ते किसी अचानक सफर, मुख्तसर ट्रिप या किसी अहम मकसद के लिए दूसरे शहर जाने के इम्कानात बन सकते हैं। ये सफर काम, तलीम, खानदानी या ज़ाती सुकून से मुतल्लिक हो सकता है। इसके नताइज मजमूई तौर पर आपके हक में रहने के आसार मौजूद हैं। अगर आप काफ़ी अरसे से कहीं घूमने फिरने या छुट्टियां गुजारने का इरादा कर रहे हैं तो कायनात आपको मुनासिब मौका दे सकती है। खास तौर पर कुदरती मकामात, पुरसकून माहौल या फैमिली के साथ किया गया सफ़र आपके ज़हनी दबाव को कम करने और आपको नई तवानाई देने का सबब बन सकता है।
کچھ بجمزان افراد کے لیے سفر کسی نئے مواقع، نئی ملاقات یا کسی ایسے شخص سے رابطہ کرنے کا ذریعہ بھی بن سکتا ہے جو مستقبل میں ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہو۔ اگر سفر کاروبار یا ملازمت کے سلسلے میں ہو تو اس سے اچھی خبریں یا نئے امکانات سامنے آنے کی امید موجود ہے۔ البتہ ستارے مشورہ دے رہے ہیں کہ سفر سے پہلے اپنی تمام تیاری مکمل رکھیں، ٹکٹ، ضروری دستاویزات، وقت کی پابندی اور مالی منصوبہ بندی پر خاص توجہ دیں تاکہ کسی غیر ضروری پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ کائنات آپ کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ بعض اوقات ایک مختصر سفر بھی انسان کی سوچ، قسمت اور زندگی کا رخ بدل دیتا ہے۔ اس لیے اگر اچھا موقع ملے تو اعتماد کے ساتھ آگے بڑھیں، کیونکہ 27 جون سے 1 جولائی کے درمیان کیا گیا ایک سفر آپ کے لیے خوشگوار یاد اور نئے امکانات کا آغاز بھی بن سکتا ہے۔ یاد رکھیں، ہر اندھیری رات کے بعد ایک روشن صبح ضرور آتی ہے، اس لیے مشکل وقت میں بھی امید کا دامن کبھی نہ چھوڑیں۔ آپ کی آج کی محنت کل کی کامیابی کی بنیاد ہے، اس لیے تھکن کی وجہ بنا کر اپنے خوابوں کو کبھی دستبردار نہ ہونے دیں۔ اگر راستہ مشکل ہے تو سمجھ لیجیے کہ منزل ابھی عام نہیں۔ بڑے خواب ہمیشہ بڑے حوصلے مانگتے ہیں۔ اپنی زندگی کا موازنہ دوسروں سے مت کریں، کیونکہ اللہ نے ہر انسان کے لیے کامیابی کا وقت اور راستہ الگ لکھا ہے۔ ناکامی آپ کو روکنے نہیں آتی بلکہ آپ کو پہلے زیادہ مضبوط، سمجھدار اور کامیاب بنانے آتی ہے۔ مثبت سوچ وہ طاقت ہے جو بند دروازوں میں بھی نئے راستے تلاش کر لیتی ہے۔ اس لیے ہمیشہ اچھا سوچیے اور آگے بڑھیں۔ کبھی بھی خود کو کمزور نہ سمجھیں، کیونکہ اللہ نے آپ کے اندر وہ صلاحیت رکھی ہے جو آپ کو ہر مشکل سے نکال سکتی ہے۔ اگر آپ دعائیں قبول ہوتی نظر نہیں آ رہی تو مایوس نہ ہو، کیونکہ اللہ بہترین وقت پر چیزیں بہترین عطا کرتا ہے۔ اپنی امید کو کبھی مرنے نہ دیں، کیونکہ ایک زندہ امید 1000 خوفوں سے زیادہ طاقتور ہوتی ہے، اور یہی امید ایک دن آپ کی قسمت بدل سکتی ہے۔ ہمیشہ یہ یقین رکھیں کہ آپ کی زندگی کا بہترین باب ابھی لکھا جانا باقی ہے۔ اپنے رب پر بھروسہ رکھیں، خود پر یقین رکھیں اور ہر نئے دن کا استقبال ایک نئی امید اور مثبت سوچ کے ساتھ کریں، کیونکہ کامیابی انہی لوگوں کے قدم چومتی ہے جو ہار ماننے نہیں جانتے۔ بجمزان کی شخصیت توازن، خوبصورتی، سمجھداری اور نفسات کا حسین امتزاج ہوتی ہے۔ یہ لوگ فطرتاً امن پسند ہوتے ہیں اور ہمیشہ کوشش کرتے ہیں کہ ان کی زندگی اور ان کے ارد گرد کے لوگوں کے درمیان محبت، سکون اور ہم آہنگی قائم رہے۔ جہاں دوسرے لوگ جھگڑے میں الجھ جاتے ہیں وہاں بجمزان افراد معاملات کو سمجھداری سے حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ لوگ بہت خوش اخلاق اور نرم مزاج ہوتے ہیں۔ ان کی گفتگو، انداز اور رویہ دوسروں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ لوگ ان کے ساتھ وقت گزارنا پسند کرتے ہیں، کیونکہ ان کی موجودگی اکثر سکون اور مثبت احساس پیدا کرتی ہے۔ بجمزان افراد انصاف پسند ہوتے ہیں۔ یہ کسی بھی معاملے میں دونوں پہلو کو سن کر فیصلہ کرنا چاہتے ہیں اور جلد بازی میں رائے قائم نہیں کرتے۔ انہیں ناانصافی، بدتمیزی اور بے ایمانی سخت ناپسند ہوتی ہے، اور یہی چیز ان کے کردار کو دوسروں سے منفرد بناتی ہے۔ محبت کے معاملے میں یہ لوگ بے حد مخلص، وفادار اور رشتوں کو اہمیت دینے والے ہوتے ہیں۔ جب یہ کسی سے محبت کرتے ہیں تو پوری دیانتداری اور احترام کے ساتھ اس تعلق کو نبھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ چاہتے ہیں کہ ان کے رشتے میں اعتماد، عزت اور سکون ہمیشہ برقرار رہے۔ بجمزان افراد خوبصورتی، آرٹ، اچھی چیزوں اور مثبت ماحول کی طرف قدرتی طور پر مائل ہوتے ہیں۔ انہیں بے ترتیبی، منفی ماحول پسند نہیں آتا، اس لیے یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہر چیز متوازن اور خوبصورت نظر آئے۔ البتہ ان کی ایک کمزوری یہ بھی ہوتی ہے کہ کبھی کبھی ہر کسی کو خوش رکھنے کی کوشش میں اپنے دل میں بات چیت پیچھے چھوڑ دیتے ہیں۔ بعض اوقات کسی فیصلے میں زیادہ سوچنے کی وجہ سے دیر بھی کر دیتے ہیں، کیونکہ یہ غلط فیصلہ لینے سے ڈر۔ لیکن جب بجمزان کسی مقصد کا فیصلہ کر لے تو پھر پوری ذمہ داری، صبر اور سمجھداری کے ساتھ اپنی منزل کی طرف بڑھتے ہیں۔ مختصر یہ ہے کہ بجمزان وہ شخصیت ہے جو دلوں کو جوڑنا جانتی ہے، انصاف کو ترجیح دیتی ہے، محبت کو عزت کے ساتھ نبھاتی ہے اور اپنی شائستگی، توازن اور خوبصورت کردار سے ہر محفل میں اپنی الگ پہچان بنا لی۔ اگر آپ یہاں تک ہماری اس ویڈیو کے ساتھ موجود ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے اپنے بجوں کی اشاروں کو، ستاروں کے پیغامات کو سمجھا اور کوشش کیا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کے لیے مفید رہنمائی دینے والی اور مثبت ہوگی۔ یاد رکھیں، ستارے صرف راستہ دکھاتے ہیں، لیکن اس سے راستے پر چلنا، محنت کرنا اور فیصلہ لینا ہمیشہ آپ کے اپنے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنے یقین، اپنی محنت اور اپنے رب پر بھروسہ قائم رکھتے ہیں تو وقت ضرور آپ کے حق میں بہتر نتائج لے کر آتا ہے۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، کمنٹ میں اپنا برج لکھیں اور ہمیں بتائیں کہ آج کی ویڈیو آپ کی زندگی سے کتنی ملتی جلتی ہے، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی ستاروں کی نشانوں سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اور اگر آپ روزانہ اس طرح کی ویڈیوز، ہفتہ وار ویڈیوز سے اپڈیٹس چاہتے ہیں تو ٹوڈے ہاروسکوپ اردو کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل آئیکن کو آن کرنا تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ ہم پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں نئے ستاروں کے راز اور نئی امید کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خوش رہیں، مثبت رہیں، اپنا خیال رکھیں اور مجھے دیجیے اجازت۔ میں ملوں گی آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنے ستاروں کی روشنی کرنے کا اللہ حافظ۔